अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग और मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन और हज़रात, आज 24 फरवरी है और पाकिस्तान में इस वक्त शाम का वक्त। आज की गुफ्तगू में बुनियादी तौर पर हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से मुतल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। मैं इंजीनियर साहब को काफ़ी अरसे से जानता हूँ। हस्ब तौफ़ीक उन्हें सुनने का, कुछ चीज़ें उनसे समझने का इत्तफ़ाक़ भी हुआ। मैं उनकी हर चीज़ से एग्री नहीं करता, बाज़ चीज़ों पर मैं सख्त तनकीद भी करता हूँ। बड़े क्रिटिकल नोट्स भी मेरे हैं इससे मुतल्लिक़, और उनके दोस्तों से जब भी बराह रास्त गुफ्तगू हुई मैंने अपनी रिज़र्वेशंस का इजहार भी किया और वक्तन फ़वक्तन उन्हें अपने अंदाज़ में गाइड करने की भी कोशिश की, क्योंकि मीडिया बहरहाल एक ऐसी चीज़ है जिसके कुछ तलाज़मे हैं, जिसके कुछ असरार व रमूज़ हैं जिन्हें समझना पड़ता है। अब रिसेंटली मिर्ज़ा साहब एक सियासी गर्दाब के लपेटे में आए हुए नज़र आते हैं। उनके मज़हबी मामलात, उनका मज़हबी इख्तलाफ, उनके मज़हबी नज़रियात, ये मेरा बुनियादी तौर पे मसला इसलिए नहीं है कि इन अमूर पर ना मैं अपने आप को अथॉरिटी समझता हूँ, ना मैं अपनी वो हैसियत समझता हूँ कि इसके ऊपर मैं ज़्यादा से ज़्यादा राय दे सकता हूँ, इख्तलाफी नोट दे सकता हूँ, आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि उसके लिए फुल टाइम रिसर्चर बनना पड़ता है और मेरे पास वो टाइम नहीं है। रिसेंटली उन्होंने जो बातें इमरान खान से मुताल्लिक़ की, फ़ौज के हवाले से की, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से की, उन पर मुझे कोई बेपनाह हैरत नहीं हुई, किसी हद तक अफसोस ज़रूर हुआ है। अफसोस इसलिए हुआ कि एक मजहबी स्कॉलर इतना मजबूर हो गया कि उसे ऐसी बातें करनी पड़ी जो वो अदरवाइज़ शायद कभी करना पसंद ना करता। मुझे उनकी इस गुफ्तगू में जो चीज़ बहुत नुमायाँ नज़र आई वो लाइल्मी थी और मजबूरी। लाइल्मी कहकर मैं उन्हें ये अलाउंस देता हूँ कि वो झूठ नहीं बोल रहे थे। मैं नहीं मानता कि मिर्ज़ा साहब या कोई भी अच्छा एक जय्यद आलिम किसी बात पर इसलिए झूठ बोलेगा कि इससे उसे कुछ फ़ायदा है। मैं लाइल्मी का अलाउंस देते हुए मिर्ज़ा साहब से मुतल्लिक़ बात को आगे बढ़ाऊँगा कि उन्होंने ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे जावेद गामदी साहब के हवाले से मैंने गुजारिश की थी कि बाज़ बातें लोग अपनी राय के मुताबिक करते हैं, वो किसी बात से इन्फ्लुएंस होकर, मजबूर होकर नहीं करते। और मेरा ख़्याल है जमहूरियत इसी को कहते हैं। अगर आप इमरान के साथ इख्तलाफ रखते हैं तो ये आपका हक़ है, लेकिन प्रॉब्लम वहाँ बनता है जब आप अपने उस मेंबर को, अपनी उस सीट को, अपनी उस पोजीशन को जो दीन के हवाले से आपको अता हुई है, उसे अपने किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तेमाल करें। मैं नहीं समझता कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इसका इर्तिकाब किया है। उन्होंने दो चीज़ें की हैं। मैंने लाइल्मी और मजबूरी कही है। लाइल्मी के बारे में पहले सुन लीजिए। सियासत के बारे में आम तौर पर वो लोग ज़्यादा जानते हैं जिनके पास सियासत को समझने, परखने, जानने और देखने का टाइम होता है। एक मजहबी स्कॉलर जो फुल टाइम इंगेज्ड है अपने काम में, उसकी बसात एक हद तक, उसकी हैसियत, उसकी पहुंच, उसकी कैपेसिटी एक हद तक हो सकती है, लेकिन सियासत को समझना, उसके डायलेक्टिक्स को, उसके मामलात को जांचना, परखना, ये आम चीज़ों से बहुत मुख्तलिफ है और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है। चुनांचे मैं नहीं समझता कि इंजीनियर साहब को मामलात का अच्छी तरह इदराक है। अब देखिए, यही इंजीनियर साहब एक और इंटरव्यू में हकीकत टीवी के साथ गुफ्तगू करते हुए मैं काफ़ी हैरान हुआ उनकी इस साफ गोई और हकीकत पसंदी पर। वो कहने लगे कि इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट का जो इमेज बर्बाद हो चुका है, जो नोज़ डाइविंग हो चुकी है, इससे कभी रिगेन नहीं किया जा सकता, रिट्रीव नहीं किया जा सकता। ताबख्ते के सारे कोर कमांडर्स, जर्नल काबे की छत पे जाके इस बात का एतराफ़ करें कि हमने गलत किया और आज के बाद हम कभी सियासत में दखल अंदाज़ी नहीं करेंगे। अब ये बात एक बड़ा सुलझा हुआ एक फ़िक्रा था, एक बड़ी सुलझी हुई
بحث تھی جو ایک عالم کر رہا ہے، لیکن وہ عالم دین ہے۔ میں اگین یہ کہوں گا کہ ایون یہ بات بھی ایک ایسے شخص کو جو پالیٹکس کی ڈائلیکٹکس کو، پالیٹکس کے اسرار و رموز کو زیادہ نہیں سمجھتا، اس کے لیے یہ بڑی حیرت کی بات ہے۔ اس بارے میں تھوڑا سا کنفیوز بھی ہوں کہ انہوں نے یہ بات کیسے کر لی۔ اگر وہ اس بات کو سمجھتے ہیں تو پھر انہوں نے دوسری بات کیسے کر لی کہ عمران خان لوگوں کو بھڑکا رہا ہے۔ عمران خان نے تو کبھی لوگوں کو نہیں بھڑکایا، وہ تو ہمیشہ کہتا ہے کہ ملک بھی میرا ہے، فوج بھی میری ہے۔ تو ایسا شخص تو ممکن ہی نہیں کہ وہ فوج کے خلاف کو بات کرے۔ تو آپ نے نہ جانے کیا سوچ کے یہ معاملہ کیا ہے۔ بہرحال میں نے جب تحقیق کی، جب میں نے تھوڑا سا طے میں جانے کے لیے پہلے آپ کو فون کیا، انجینئر صاحب یو ڈنٹ ٹیک مائی کال، یقیناً آپ بزی ہوں گے۔ پھر میں نے اسامہ صاحب کو کیا جنہوں نے مجھے آپ کے ساتھ کنیکٹ کروایا تھا آج سے چند سال پہلے۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ 1 سال سے کینیڈا شفٹ ہو گئے ہیں۔ پھر میں نے قیوم صاحب سے بات کی، قیوم صاحب جو گجرانوالہ ہوتے ہیں۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ میں نے جو اور کریزی کر سکتا تھا، جو محنت کر سکتا تھا، وہ کی آپ کا موقف لینے کے لیے۔ وہ پتہ چلا کہ یہ حقیقت ٹی وی والی بات آپ نے پہلے کی تھی، اب پتہ نہیں یہ غلط کیا تھا یا دوسرا غلط کیا تھا، دوسری بات آپ نے سجدہ سہو کے طور پہ کی ہے یا کروائی گئی ہے، آئی ڈونٹ نو۔ لیکن بہت عجیب لگا جب آپ نے عمران خان کے بارے میں وہ باتیں کی، وہ سراسر غلط ہیں، بلکہ انجینئر صاحب مائنڈ نہ کیجیے گا، وہ لغو ہیں، بے تکی باتیں ہیں۔ لغو اور بے تکی باتیں اس لیے ہو جاتی ہیں جب آپ جیسا بندہ، آپ جیسا عالم آدمی ان چیزوں کا ارتکاب کرتا ہے۔ اب آتے ہیں مجبوری کی طرف۔ مجبوری والا معاملہ بھی کافی سنجیدہ ہے، بڑا اہم ہے کہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں آپ کے ریلیجس اور انٹلیکچول پرسوٹس کے سبب آپ نے بے شمار مولویوں کو تنگ کر رکھا ہے، بے شمار مسالک وہ آپ کی ہوا کو بھی تلواریں مارتے پھرتے ہیں۔ میں خود وٹنس ہوں کہ کم از کم 15 دھمکیاں آپ کو مختلف سکولز آف تھاٹ سے مل چکی ہیں، حتیٰ کہ آپ پر قاتلانہ حملے تک ہوئے، آپ پر اٹیمپٹس تک ہوئیں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں آپ پر ہر طرح سے عرصہ حیات تنگ کرنے کی بھرپور کوششیں کی جاتی رہیں، اور آپ بھی چونکہ اپنے نظریات سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹتے، روگردانی نہیں کرتے، اس لیے یہ خطرناک کھیل جاری و ساری ہے۔ میری اپنی انفارمیشن بتاتی ہے کہ جب آپ اس طرح خطرات سے کھیل رہے تھے اور آپ پر 2-3 اٹیمپٹس مزید ہونے والی تھیں، حتیٰ کہ انٹیلیجنس والوں نے آپ کو انفارم کیا، تو عین اس وقت ہماری اسٹیبلشمنٹ ہی سے کچھ لوگوں نے آپ کو ریسکیو کیا تھا، بیچ بچاؤ کر کے کچھ لوگوں کو، اور بعض نیک کام بھی ہماری اسٹیبلشمنٹ سے سرزد ہوتے رہتے ہیں، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ اس مجبوری کے تحت، شاید پے بیک کے طور پہ یا احسان مندی کے طور پر، آپ نے ریسنٹلی جو کچھ عمران خان کے حوالے سے کہا ہے وہ سراسر بے سر و پا ہے، اس کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں۔ البتہ اس پر ایک تفصیلی گفتگو میں نے کل رات عمران ریاض خان کو کرتے سنا ہے، اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہتی، اور عمران نے بڑے اچھے سلجھے ہوئے انداز میں ادب آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بات کی ہے، جو مجھے اچھی لگی۔ اب میں اس حوالے سے اس بات کو